नाज़रीन, समुंदर की खतरनाक लहरों को रोककर वहां एक लग्जरी आयरलैंड बनाने का जो ख्वाब दुबई के शेख ने देखा था, वहीं ये इंजीनियर्स और वर्कर्स के लिए घिनौना ख्वाब साबित हुआ। दुबई की कोस्ट लाइन जो सिर्फ 70 किलोमीटर पर फैली हुई थी, इस कोस्ट लाइन को 124 किलोमीटर तक फैलाने के लिए पाम जुमेरा का प्लान किया गया। इस पाम शेप आइलैंड को बनाने के लिए जब इंजीनियर्स ने आउटर वॉल बनाने का फैसला किया तो इसके लिए 99 लाख टन पत्थर अरेंज किए गए। जिन पत्थरों को समंदर में डालकर ये वॉल बनाई जा रही थी, इनमें से अगर एक पत्थर भी अपनी सही जगह पर नहीं रखा गया तो ये आयरलैंड किसी भी वक्त तबाही का शिकार हो सकता है। ये चेक करने के लिए डाइवर 30 मीटर पानी के नीचे जाते थे और हर एक पत्थर की सही पोजीशन चेक करके बाहर बैठी टीम को ओके का सिग्नल देते थे। नाज़रीन, पाम जुमेरा की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुए अभी 6 महीने ही गुजरे थे कि इंजीनियर्स की टीम ने 4 किलोमीटर लंबा ब्रेक वाटर बना लिया था, लेकिन 7 किलोमीटर बनाना अभी बाकी था। दुबई की गवर्नमेंट ने इंजीनियरिंग टीम को जो डेडलाइन दी थी वो सिर्फ और सिर्फ 2.5 साल की थी। अब इंजीनियर के पास सिर्फ 2 साल का टाइम बचा था, जिसमें ये आउटर वॉल भी बनाना थी और साथ साथ इसके अंदर आयरलैंड भी बनाना था जो खजूर के दरख्त से मुशाबहत रखता हो। यहाँ पर इंजीनियर्स के लिए सबसे मुश्किल ये था कि अगर उन्होंने ब्रेक वाटर यानी आउटर वॉल बनाने के बाद अंदर का काम शुरू किया तो ये दुबई की गवर्नमेंट की तरफ से दी गई डेडलाइन पर पूरा नहीं उतर सकेंगे, और अगर आउटर वॉल बनाने से पहले ये काम शुरू करें तो समंदर की लहरें आयरलैंड को बहा ले जाएंगी। अब इंजीनियर्स एक ऐसे जाल में फंस चुके थे जो इनके लिए परेशानी का बायस बना हुआ था। इस जाल से निकलने के लिए इंजीनियर्स ने फैसला किया कि दोनों आयरलैंड्स की कंस्ट्रक्शन एक साथ ही चलाई जाए, यानी जिस हिस्से पर ब्रेक वाटर बनता चला जाएगा इसके अंदर पाम आयरलैंड को भी साथ साथ बनाया जाएगा। नाज़रीन, अभी ये प्लानिंग हुई कि सर्दियों का मौसम भी आ गया। सर्दियों के मौसम में अरेबियन सी में तेज ठंडी हवाएं चलती हैं, जिन्हें शिमाल स्टॉर्म भी कहा जाता है। इन तेज हवाओं की वजह से समुद्र का पानी काफी खौफनाक हो जाता है, इतना खौफनाक कि इसमें सफर करना भी मुश्किल हो जाता है। आइलैंड की कंस्ट्रक्शन के लिए समुद्र का पुरसुकून होना बहुत जरूरी था। समुद्री तूफान की वजह से कंस्ट्रक्शन का काम होल्ड पर था। इसी दौरान कंस्ट्रक्शन टीम ने अपना टाइम जाया नहीं किया, बल्कि एक ऐसे मसले का हल ढूंढने में लग गए जो वाकई बहुत मुश्किल था। नाज़रीन, पाम जुमेरा को बनाने के लिए 94 मिलियन क्यूबिक रेत चाहिए थी। अगर वजन के हिसाब से बात की जाए तो इस आइलैंड को बनाने के लिए 1.5 करोड़ टन रेत रिक्वायर्ड थी, जो हकीकत में बहुत बड़ा टास्क था। इंजीनियर्स के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि इतनी सारी रेत लाई कहां से जाए। अगर आप ये समझ रहे हैं कि ये रेत दुबई की रेगिस्तान से उठाई गई है तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि दुबई के रेगिस्तान में पाई जाने वाली ये रेत बहुत ही बारीक है। अगर इस रेत को पानी में डाला गया तो वो पानी में मिक्स हो जाएगी, यानी कंस्ट्रक्शन टीम को एक ऐसी रेत की तलाश थी जो पानी में मिक्स भी ना हो और आयरलैंड भी मजबूती से खड़ा रहे। काफी रिसर्च के बाद पता चला कि इस काम के लिए जो रेत चाहिए वो समुद्र के बॉटम से ही मिलेगी। कंस्ट्रक्शन साइट से 10 किलोमीटर दूर एक ऐसी ही रेत को तलाश कर लिया गया जो इस आयरलैंड को बनाने के लिए काफी पड़ सकती है। नाज़रीन, समुद्र के बॉटम से इस रेत को निकालने के लिए ड्रिजर का इस्तेमाल किया गया, जो रेत को सक करके अपने टैंक में भर लेता था। सिर्फ 1 घंटे में ये ड्रिजर 8000 टन रेत अपने टैंक में भर लेता और फिर कंस्ट्रक्शन साइट पर इसे स्प्रे कर दिया जाता था। इस प्रोसेस को रेन बॉइंग कहा जाता है। रेत को सक करके साइट पर ले जाने के लिए एक ड्रिजर को 4 घंटे का वक्त लगता था और सिर्फ एक ड्रिजर से 8000 टन रेत ट्रांसफर की जाती थी। अगर ये ड्रिजर दिन में 12 घंटे काम करता तो इससे 2 साल का टाइम लग जाता, लेकिन यहाँ इंजीनियर्स के पास टाइम बहुत कम था। इस काम को जल्दी से सर अंजाम देने के लिए एक ही वक्त में कई ड्रिजर का इस्तेमाल किया गया। नाज़रीन, कई ड्रिजर लगाकर अब जल्दी से कंस्ट्रक्शन साइट पर काम जारी था, लेकिन सबसे बड़ा मसला ये था कि जो डिजाइन इंजीनियर्स बनाना चाह रहे थे, क्या वो वाकई में बन भी रहा है या नहीं। इस काम के लिए इंजीनियर्स को सैटेलाइट से मदद लेना पड़ी। अगर गलत जगह पर रेत को स्प्रे किया गया तो टाइम और पैसा दोनों का ज़ाया होना था।
اسی لیے یہ فیصلہ لیا گیا کہ 650 کلومیٹر اوپر ارتھ کے گرد گھومنے والی سیٹلائٹ کی مدد لی جائے۔ جب ارتھ کے گرد گھومنے والی سیٹلائٹ سے تصویریں لی گئیں تو یہ پتہ چلا کہ ابھی تک جو ریت اسپرے کی گئی ہے وہ بالکل پلان کے مطابق ہے۔ ناظرین، ڈریجر کا سمندر میں ریت اسپرے کر کے پام ٹری جیسی شکل بنانا کافی مشکل تھا۔ اب یہاں انجینئر کو کچھ ایسا کرنا تھا کہ ڈریجر صرف پن پوائنٹ تک ایکوریسی کے ساتھ ریت اسپرے کرے، اور اس کام کو سر انجام دینے کے لیے جی پی ایس ٹیکنالوجی کا استعمال کیا گیا۔ ورکرز جن کے ہاتھ میں جی پی ایس یونٹ موجود تھے وہ آئر لینڈ کے بارڈر پر چلتے جاتے اور ان کی پوزیشن کا ریئل ٹائم ڈیٹا سیو ہوتا جاتا تھا۔ جی پی ایس کے اس ڈیٹا کو ڈریجر کو بھیجا جاتا تھا اور ڈریجر صرف اسی پوائنٹ پر ریت اسپرے کرتا تھا جہاں مینولی انسان پیدل چل کے گیا تھا۔ یہ سولوشن پوری طرح کام کر رہا تھا اور اب ڈریجر پن پوائنٹ ایکوریسی سے آئر لینڈ کے بارڈر پر ریت اسپرے سے فلنگ کر رہا تھا۔ ناظرین، پام جمیرہ پر کام اسٹارٹ ہوئے 1 سال ہو چکا تھا۔ بریک واٹر 8 کلومیٹر مکمل ہو چکا تھا اور پام ٹری پر لگی ٹیم بھی دن رات کام کر رہی تھی۔ ابھی تک پام کی 16 میں سے 9 شاخیں ہی بنی تھیں تو یہاں ایک اور مسئلہ جنم لے چکا تھا جو انجینئرنگ ٹیم کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ بریک واٹر جو پام کے ارد گرد بنایا جا رہا تھا اس نے اپنا کام دکھانا شروع کر دیا تھا۔ بریک واٹر کے بننے کی وجہ سے سمندر کی لہروں کو تو کنٹرول کر لیا گیا تھا، لیکن بریک واٹر کے اندر جو پانی تھا وہ میلا اور بدبودار ہونے لگا تھا۔ انجینئرز کو اس بات کا اچھی طرح اندازہ تھا کہ اگر اس سولوشن کا حل نہ ڈھونڈا گیا تو یہ پروجیکٹ بری طرح فلاپ ہو جائے گا۔ اب اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے آئر لینڈ کے ڈیزائن میں کچھ چینجنگ کرنا ضروری تھی۔ کچھ تو ایسا کرنا ہوگا کہ آئر لینڈ کے اندر کا پانی چلتا رہے تاکہ پانی بدبودار نہ ہو۔ اس مسئلے کا حل یوں نکالا گیا کہ بریک واٹر کو سائیڈوں سے توڑ کر برج بنائے جائیں گے تاکہ ایک سائیڈ سے پانی کا پریشر اندر جائے اور دوسری سائیڈ سے باہر کی طرف نکل جائے۔ انجینئرز کا یہ آئیڈیا پوری طرح سے کام کر گیا اور پورے 2 ہفتوں بعد آئر لینڈ میں پھنسا یہ بدبودار پانی آہستہ آہستہ باہر نکل گیا۔ ناظرین، اگست 2003 میں پام جمیرہ کا بریک واٹر مکمل کر لیا گیا تھا اور اس کے اندر 1.5 کروڑ ٹن وزنی ریت سے بنائے جانے والے پام ٹری کی 16 شاخیں بھی مکمل ہو چکی تھیں۔ انجینئرنگ ٹیم نے وقت سے پہلے ہی پورا آئر لینڈ پورا کر لیا تھا اور اب اس آئر لینڈ پر ولاز، شاپنگ مال اور ہوٹلز بنانے کی باری تھی۔ لیکن یہاں پر ایک اور مسئلہ انجینئرنگ ٹیم کے سامنے آن کھڑا ہوا۔ کنسٹرکشن سے پہلے این ٹائم پر اس مسئلے نے آئر لینڈ کے لیے خطرہ پیدا کر دیا۔ جس ریت کے ساتھ اس آئر لینڈ کو بنایا گیا تھا وہ ریت ابھی بھی لوز تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ریت سمندر برد ہوتی جا رہی تھی جس سے آئر لینڈ کے کئی حصے واپس پانی میں جانا شروع ہو چکے تھے۔ اس آئر لینڈ پر میٹل سڑکیں اور بڑی بڑی بلڈنگز بننا تھیں۔ اس مسئلے کا جلد از جلد حل نکالنا بہت ضروری تھا۔ یہ وہ پوائنٹ تھا جب پوری دنیا کی نظریں اس آئر لینڈ پر لگی تھیں۔ ناظرین، اس مسئلے کے علاوہ ایک اور مسئلہ بھی تھا۔ دبئی اپنی جیوگرافیکل لوکیشن کے لحاظ سے ارتھ کوئک زون میں آتا ہے اور اگر یہاں کوئی زلزلہ آیا تو اس کے خطرناک نتائج بھی ہو سکتے ہیں۔ اس لیے بھی ضروری تھا کہ پام جمیرہ آئر لینڈ جس ریت سے بنایا گیا تھا اسے کمپیکٹ کر دیا جائے۔ اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے انجینئرنگ کی ٹیم نے اس آئر لینڈ پر 2.5 لاکھ سوراخ کیے۔ یہ سوراخ ایک ہائیڈرولک مشین کرتی تھی جس سے ریت کمپیکٹ ہو جاتی تھی اور یوں اس آئر لینڈ کو سولڈ بنا دیا گیا۔ ناظرین، دلچسپ اور حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ جس آئر لینڈ کو بنانے کے لیے 7 سال کا وقت لگنا تھا، 40,000 ورکروں کی مدد سے بے شمار چیلنجز سے نمٹنے کے بعد اسے صرف 3 سالوں میں ہی مکمل کر لیا گیا تھا۔ امید ہے اس ویڈیو کو آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔